नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। नाज़रीन और सामीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का जो टॉपिक है उम्दा ज़र के औसाफ, यानी ऐसी ज़र ऐसी कौन सी उम्दा ज़र हो जिसके अंदर जो है ये तमाम सिफ़ात मौजूद हो। तो मिसाल के तौर पर मकबूलियत आमा, इंतकाल पजीरी, पायदारी वगैरह, ये जिस यानी तकरीबन ये 10 पॉइंट हैं, ये औसाफ यानी सिफ़ात जिसमें मौजूद होंगी वो उम्दा ज़र कहलाएगी। यानी अच्छी ज़र वही होगी जिसमें ये सिफ़ात होंगी, और जिसमें ये सिफ़ात ना हुई तो वो अच्छी ज़र नहीं होगी, तो वो बाटर के करीब तरीन होगी। तो सबसे पहली जो इसमें सिफत है या खूबी है वो ये है कि मकबूलियत आमा हो, कि हर शख्स इसको कबूल करे। यानी कोई भी मुल्क में ऐसे शख्स ना हो जो कि इसको इससे इनकार करे। तो जब इसको लोग कबूल करेंगे तो वो एक आला मुबादला की हैसियत उसको हासिल हो जाएगी। और दूसरी बात यह है कि उसमें इंतकाल पजीरी हो, कि उसको एक जगह से दूसरी जगह ले जाना निस्बतन आसान हो। आजकल की जो करेंसी है, ये यानी करेंसी नोट हैं, इनको महदूद मकदार में एक जगह से दूसरी जगह ले जाना आसान है, यानी इतना मुश्किल नहीं है। हाँ, कोई ट्रक भरकर ले जाए तो उसमें तो बहुत मुश्किलात हैं, लेकिन ये है कि एक हद तक तो जो है इंतकाल पजीरी उसमें होनी चाहिए। यानी पहला क्या है, मकबूलियत आमा हो, हर कोई उसको कबूल करे। आमा से मुराद ये अवाम, यानी अवाम उसको कबूल करें, और इंतकाल पजीरी भी उसमें हो कि एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल हो सके। तीसरी बात यह है कि वो पायदार हो, यानी वो जो करेंसी नोट हों या सिक्के हों या कोई भी जो चीज़ जो आला मुबादला के तौर पर इस्तेमाल हो, वो पायदार होनी चाहिए। ये नहीं कि वो एक दो तीन इस्तेमाल में वो ख़राब हो जाए या ज़ाया हो जाए, तो इस तरह नहीं होना। उसमें पायदारी यानी कागज़ जो इस्तेमाल हो उसमें अच्छी किस्म का कागज़ इस्तेमाल हो, ताकि वो काफ़ी अरसे तक कायम रहे। क्योंकि ये एक हाथ मुख्तलिफ लोगों के हाथों से गुज़रती है, तो बच्चों के हाथों में भी चली जाती है। तो ये ना हो कि उसको बच्चे जो आसानी से ज़ाया कर दें, या बड़े जो है उसके हाथों के इस्तेमाल से उसको ज़ाया हो जाए। तो तीसरी इसमें शनाख्त पजीरी हो, तो उसमें जो उसकी मुख्तलिफ डिनोमिनेशन की जो सिक्के हैं या वो जो करेंसी नोट हैं, उनको शनाख्त पजीरी आसान हो। यानी एक अगर 100 रुपये का नोट है तो तमाम लोगों को पता हो कि 100 रुपये का नोट। आजकल 100 रुपये के नोट पर कोई इमारत बनाई जाती है और फिर उसमें लिखा भी जाता है, और उसका एक अगर कलर दिया जाता है तो पढ़े लिखों के लिए तो ये है कि उस पर जो 100 रुपये लिखा है तो वो पढ़ लेता है। लेकिन जो पढ़े लिखे नहीं है तो वो 100 को तो नहीं पढ़ सकते, लेकिन उसके लिए एक कलर दिया जाता है। अब 100 रुपया जो है उसको एक कलर दिया गया है, ताकि हर कोई इसको पहचान सके कि ये 100 रुपये का नोट है। और फिर उसके लिए एक उसके ऊपर एक इमारत बनाई जाती है, जिस तरह कोई किला वगैरह या फैसल मस्जिद या इसी तरह जो अहम जगह हैं वो बनाई जाए, ताकि इससे उसकी पहचान हो सके, कि जो भी इसको देखे उसको पहचान ले। तो ये इसको कहते हैं शनाख्त पजीरी। तो पांचवी बात इसमें यह है कि यकसानियत हो, यानी अगर 1,000 रुपये का नोट है तो दूसरा 1,000 रुपये का नोट है वो मुख्तलिफ ना हो, वो उसको और कलर ना दिया जाए, अब बल्कि वही कलर दिया जाए, उसी तरह उसको बनाया जाए। पूरे मुल्क में या पूरी दुनिया में या डॉलर है तो वो एक ही तरह का, 1,000 रुपये का होगा तो एक ही तरह का होगा, एक ही तरह का उसका रंग होगा, एक ही तरह का उस पर जो नक्शा बना होगा वो एक ही तरह का होगा। और छठी बात इसमें यह है कि तकसीम पजीरी हो, कि उसको तकसीम किया जा सके। तकसीम से मुराद ये है कि अगर 1,00,000 रुपया है उसको छोटे टुकड़ों में तकसीम हम कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर हम मुख्तलिफ़ चीज़ें ख़रीदते हैं, तो
ساری چیزیں تو 1 لاکھ کی نہیں آتی، بلکہ یا 1,000 کی ساری چیزیں نہیں ہوتی، کوئی ہوتی ہے $10 کی ہوتی ہے، کوئی $20 کی ہوتی ہے، کوئی $100 کی ہوتی ہے۔ تو اس طرح ہم اس کو جو ہے چھوٹے ٹکڑوں میں اس کو تقسیم کر سکیں، یعنی 20، 50، 100، 500، اس طرح اس کو، یعنی جس طرح ہم نوٹوں کو کھلا کراتے ہیں تو اس کو کہتے ہیں تقسیم، اس کو تقسیم کرنا چھوٹے حصوں میں۔ پھر تشکیل پذیری 7واں پوائنٹ ہے۔ تشکیل پذیری سے مراد یہ ہے کہ وہ اس کو تشکیل کرنا آسان ہو، یعنی اس کو بنانا جو ایسا یہ اتنا پیچیدہ نظام نہ ہو کہ اس طرح اس کو بنایا جائے کہ وہ اس پر جو ہے اگر 1,000 روپے کا نوٹ ہے تو اس کو بنانے پر 2,000 روپے خرچ آ جائیں، تو اس کی تشکیل پذیری جو ہے وہ آسان ہو اور نسبتاً اس پر کم لاگت آئے۔ اور اس 8واں پوائنٹ یہ ہے کہ اس کی مناسب مقدار جو ہے ہمارے پاس موجود ہو، یعنی جتنے ہمارے ملک کو ضرورت ہے، نہ تو کم ہو نہ تو زیادہ ہو۔ تو کم ہوگی تو پھر لوگ جو ہے کہیں گے کہ ہمارے جو چھوٹے سکے ہیں یہ ہمیں نہیں ملتے اور ہم ان سے اپنا کام چلا سکیں، یا پھر زیادہ مقدار اگر چھاپ دی جائے تو اس سے افراط زر کا خطرہ پیدا ہو جاتا ہے، مہنگائی زیادہ بڑھ جاتی ہے اور مشکلات زیادہ پیدا ہو جاتی ہیں۔ تو اس لیے اس کی مناسب مقدار ہونی چاہیے، یعنی ایک جو ہے ایسی مقدار جس سے ہم افراط و تفرید کا شکار نہ ہوں۔ اور 9واں اس میں پوائنٹ یہ استحکام زر ہو، کہ اس ایسی زر جس کو استحکام نصیب ہو، کہ وہ روزانہ جو ہے جو تبدیل نہ ہو، یہ نہ ہو کہ اس کی جو زر کی جو ویلیو ہے وہ کبھی بڑھ جائے کبھی کم ہو جائے، اور اس طرح لوگوں کو کئی لوگوں کو بڑھنے سے نقصان ہوتا ہے۔ اور اسی طرح کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جو کہ تنخواہ دار ہوتے ہیں، تو ان کو بھی نقصان ہوتا ہے کہ ان کو تو تنخواہ اتنی ملتی ہے، لیکن اگر اس کی مہنگائی بڑھ جاتی ہے تو ان کو نقصان اٹھانا پڑتا ہے۔ تو اس لیے اس کی جو قدر ہے وہ مستحکم ہو، یعنی مضبوط ہو، تاکہ وہ بار بار تبدیل نہ ہو۔ جس طرح ہمارے سامنے مثال ہے کہ سعودی عرب کا جو سکہ ہے ریال، اور امریکن جو ڈالر ہے، اس کی جو ہے استحکام ایک قدر ہے وہ ایک جگہ پر قائم ہے، اور یہ بہت زیادہ تبدیلی اس میں نہیں آتی۔ اس کے بعد آخری جو پوائنٹ ہے وہ لچکدار رسد ہو، یعنی اس کی رسد جو ہے لچکدار ہو، ضرورت پڑنے پر اس کو سپلائی جو ہے اس کی نوٹوں کی سپلائی، کرنسی کی سپلائی جو ہے ہم اس کو بڑھا سکیں ضرورت کے مطابق، اور ضرورت کم ہونے پر اس کو کم بھی کر سکیں۔ تو اس طرح اس میں یہ لچک ہونی چاہیے، یعنی الاسٹیسٹی آف سپلائی کا پہلو جو ہے اس میں موجود ہونا چاہیے۔ تو یہ آج کا جو ٹاپک تھا یہ عمدہ زر کے اوصاف، یعنی صفات اس کی، یعنی میرٹ آف گڈ منی، یہ آج کا ٹاپک تھا۔